देवदास के इन अल्फाज के जवाब में रानी ने राजकुमारी सोनकरन की तरफ देखा, फिर कहने लगी, बेटी बोल, तेरी क्या राय है? जवाब में सोनकरन के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। कहने लगी, माता, जो फैसला आपने मेरे हक में किया है मैं समझती हूँ वही मेरे हक में बेहतर है। मैं सुल्तान से शादी करने के लिए तैयार हूँ। सोनकरन का ये फैसला सुनकर रानी खुश हो गई थी। देवदास के चेहरे पर भी मुस्कुराहट बिखर गई थी। फिर देवदास चंपानीर की तरफ देखते हुए कहने लगा, माता, जो फैसला सोनकरन ने किया है इससे मुझे हौसला हुआ है। अब मैं तुम्हारे और सोनकरन से मुताल्लिक मुतमईन हो जाऊंगा। आपके कहने पर मैं कल हांसी की तरफ रवाना हो जाऊंगा, लेकिन मेरी ख्वाहिश है, वो जब तक मेरी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी माता, मैं कहीं भी सुकून से नहीं रह पाऊंगा। चंपानीर ने तेज निगाहों से उसकी तरफ देखा, फिर कहने लगी, कैसी ख्वाहिश है? देवदास कुछ शर्माया, फिर कहने लगा, माता, आप जानती हैं मैं नहरवाला की राजकुमारी कुमार देवी को पसंद करता हूँ और हर सूरत में उसे हासिल करना चाहता हूँ। यहाँ तक कहते हुए देवदास को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि रानी चंपानीर बोल उठी, देवदास, तुम अभी बालक हो। इस वक्त अगर तुम कुमार देवी को हासिल भी कर लोगे तो हासिल करने से क्या फायदा? चंद बरस ठहर जाओ। इस दौरान कुमार देवी बचपने से निकल आएगी, जवानी में दाखिल हो जाएगी, फिर तुम उसे हासिल कर सकते हो। चौंकने के अंदाज में देवदास ने पूछा, वो कैसे माता? जवाब में चंपानीर मुस्कुराई और कहने लगी, वो ऐसे कि जब उच्च पर सुल्तान का कब्जा हो जाएगा, सोनकरन सुल्तान के हरम में चली जाएगी तो मैं और सोनकरन दोनों सुल्तान के साथ रहेंगी। सुल्तान मुस्तकिल यहाँ क़याम नहीं करेगा, मेरे ख्याल में वापस चला जाएगा। वापस जाने से पहले मैं सुल्तान को इस बात पर आमादा कर लूंगी कि वो अपने बाद जिस शख्स को भी उच्च का हाकिम मुकर्रर करे, वो नहरवाला और इर्द गिर्द के दूसरे हिंदी शहरों को इजाज़त दे कि जिस तरह पहले लोग यहाँ आकर शादियों के त्यौहार में शामिल होते थे, इसी तरह ये त्यौहार मुनक्किद होता रहे और मुसलमान इस सिलसिले में कोई मुज़ाहमत न करें। सुल्तान ये बात मान जाएगा और जिसको यहाँ हाकिम मुकर्रर करेगा उसे ताकीद भी कर देगा कि उसकी गैर मौजूदगी में जिस तरह पहले उषा देवी का त्यौहार लगता था, इसी तरह त्यौहार लगने दिया जाए। जब ये काम खत्म हो जाएगा तो बेटे तुम कुछ बरस इंतजार करना, इसके बाद तुम हांसी से अपने कुछ मुसल्ला जवानों को लेकर देवी के त्यौहार में शिरकत करने के लिए यहाँ आना और मुनासिब मौका जानकर कुमार देवी को उठाकर अपने साथ हांसी ले आना। रानी जब खामोश हुई तब खुशी का इजहार करते हुए राजकुमारी सोनकरन बोल उठी और अपने भाई देवदास को मुखातिब करके कहने लगी, भाई, माता ठीक कहती हैं, त्यौहार के मौके पर कुमार देवी को उठाना कोई मुश्किल काम नहीं है, इसलिए कि त्यौहार के लिए नहरवाला का राजा पूरा एक हफ्ता यहाँ क़याम करता है। उसके खेमे नस्ब होते हैं और यहाँ क़याम के दौरान उमूमन राजकुमारी मुहाफिजों के बगैर ही इधर उधर घोड़ा दौड़ के लिए निकल जाती है, और जब वो ऐसा करे तो अपने मुहाफिजों के साथ उसे उठा लेना और हांसी ले जाना। यहाँ तक कहने के बाद सोनकरन रुकी। तब रानी दोबारा अपने बेटे देवदास को मुखातिब करते हुए कह रही थी, बेटे, इस मौके पर मैं तुमसे एक काम की बात भी कहूँगी, इसे तुम मेरी तरफ से नसीहत समझ सकते हो सकता है ये शहर जहाँ सुल्तान के हवाले हो जाए तो हम दोनों माँ बेटी सुल्तान के साथ चली जाएं, तो एक अरसे हमारी तुमसे मुलाकात ना हो पाए। इस दौरान में तुम फिक्रमंद न होना। चंपानीर को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि उसकी बात काटते हुए देवदास बोल उठा, माता, मैं फिक्रमंद नहीं हूँगा। मैं चूंकि अपने मामू के यहाँ रह रहा हूँ, इसलिए मुझे वहाँ फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे उच्च की जायदाद छिन जाने का गम और सदमा नहीं होगा, इसलिए कि मामू मुझे इंतहा की हद तक चाहते हैं। उनका बेटा है, वो भी मुझे सगे भाइयों की तरह प्यार करता है, लिहाजा वहाँ हर तरह से मेरे लिए अपनायत होगी। आप इस सिलसिले में कोई फिक्र न करें, लेकिन आप जो मुझे नसीहत कर रही थी वो करें। चंपानीर के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ, फिर कहने लगी, नसीहत तुम्हारे लिए ये है कि वहाँ पर रहते हुए जब तुम जानो कि कुमार देवी को अपना लेना चाहिए, तब उसे यहाँ से उठाने का जतन करना, और जब उसे वहाँ से उठाकर हांसी ले जाओ तो वहाँ उसके साथ जबर या ज़बरदस्ती न करना। उसके साथ सख्ती की बजाय प्यार से पेश आना और उसकी हर ज़रूरत का ख्याल रखना। अगर तुम इसका इस कदर ख्याल रखोगे, उसकी इज्जत, उसकी हिफाजत करोगे, तो वो आपसे आप तुम्हारी तरफ माइल हो जाएगी। शादी उस वक्त करना जब तुम्हें ये एहसास हो जाए कि कुमार देवी तुम्हें पसंद करने लगी है, तुम्हारी जिंदगी और तुम्हारे जीवन का साथी बनना चाहती है। अगर तुम ऐसा करोगे तो बेटे याद रखना, कुमार देवी सारी उम्र तुम्हारे साथ खुश रहेगी और अपनी जिंदगी की आखिरी सांसों तक तुम्हारी खिदमत करती रहेगी। इस सूरत में तुम उसके साथ खुशगवार जिंदगी बसर कर सकोगे। चंपानीर रुकी, फिर कुछ सोचते हुए वो दोबारा कह रही थी, मेरे ख्याल में आओ तुम्हारे पिता के पास चलते हैं। बेटे, तुम कल किसी को बताए बगैर यहाँ से हांसी की तरफ रवाना हो जाना। अपने साथ जिस कदर माल और असबाब और नकदी ले जाना चाहो ले जा सकते हो, तुम्हें कोई मुमानियत नहीं है। चंपानीर की इन सारी तजवीज़ों से उसके बेटे देवदास और बेटी सोनकरन ने इत्तफाक किया। फिर वो सीढ़ियों से उतरकर फसील पर उस तरफ हो लिए जहाँ
راجہ جلتی مشعلوں کی روشنی میں فصیل کے ایک حصے کا جائزہ لے رہا تھا۔ طے شدہ لاہے عمل کے مطابق دیوداس اگلے روز اچ سے دریائے سرسوتی کے کنارے ہانسی کی طرف چلا گیا۔ صرف 2 دن بعد مناسب موقع جان کر رانی چمپانیر نے اچ کے راجہ دلپت رائے کا خاتمہ کر دیا اور اس کے بعد اس نے اچ شہر کے دروازے کھول دیے۔ اس طرح شہر کی فصیل توڑے بغیر شہاب الدین غوری اچ پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ رانی نے جب شہر کے دروازے کھول دیے تب سلطان شہاب الدین اپنے لشکر کے ساتھ شہر میں داخل ہوا۔ سلطان شہاب الدین غوری نے چند روز اچ میں قیام کرنے کے بعد شہر کے نظم و نسق کو اپنے طور طریق کے مطابق درست کیا۔ اس دوران راجہ دلپت رائے کی راجکماری کو مسلمان کر کے سلطان شہاب الدین غوری کے حرم میں داخل کر دیا گیا۔ چند روز تک راجکماری اچ میں سلطان کے ساتھ رہی، پھر سلطان نے اسے اور اس کی ماں کو غزنی بھیج دیا تاکہ انہیں وہاں اسلامی تعلیمات اور قرآن سے بہرہور کیا جائے۔ سلطان شہاب الدین نے اگرچہ اس مرد مار رانی کے توسط سے اچ شہر کو فتح کرنے کا اپنا کام نکال لیا تھا، لیکن وہ دل ہی دل میں اس سے ناراض بھی تھا، کیونکہ اس نے اپنے شوہر سے بے وفائی کرتے ہوئے اس کا خاتمہ بھی کر دیا تھا۔ لہٰذا وہ ان ماں بیٹیوں کو قابل اعتماد نہ سمجھتا تھا۔ کچھ ہی دنوں بعد رانی کا غزنی میں انتقال ہو گیا۔ بیٹی نے بھی شہاب الدین کی ملکہ بن کر کوئی خاص فائدہ نہ اٹھایا اور اپنی ماں کی وفات کے بعد وہ بھی ماں کے رنج و غم میں دنیا سے کوچ کر گئی۔ سلطان شہاب الدین اچ، ملتان اور دیگر علاقوں کا نظم و نسق درست کرنے کے بعد نہروالا کے راجہ بھیم دیو پر حملہ آور ہونا چاہتا تھا، لیکن اس دوران غزنی میں کچھ حالات ایسے نمودار ہوئے کہ سلطان شہاب الدین غوری کو واپس غزنی جانا پڑا۔ لہٰذا اس نے ملتان، اچ اور ارد گرد کے علاقوں کا حاکم اپنے سالار علی کرماخ کو مقرر کیا اور نہروالا پر حملہ آور ہونے کی بجائے اپنے لشکر کے ساتھ غزنی کی طرف چلا گیا۔ راجکماری کمار دیوی، اس کی ماتا راج کمل اور بھائی رام دیو ایک روز اپنے راج محل کے ایک کمرے میں بیٹھے باہم گفتگو کر رہے تھے۔ سورج غروب ہو چکا تھا اور رات نے گہرا ہونا شروع کر دیا تھا۔ اس موقع پر راج کمل نے اپنے بیٹے رام دیو کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، رام دیو میرے بیٹے، تمہارے پتا جی لشکرگاہ کی طرف گئے تھے، اس سے پہلے کبھی انہوں نے لشکرگاہ میں اتنی دیر نہیں لگائی۔ دیکھو رات گہری ہو رہی ہے، ابھی تک وہ لوٹے نہیں، تم ایسا کرو لشکرگاہ کی طرف جاؤ، پتا کرو کہ تمہارے پتا جی ابھی تک وہاں سے کیوں نہیں لوٹے۔ ان کا اب تک نہ لوٹنا کسی غیر معمولی واقعے کے باعث بھی ہو سکتا ہے۔ رام دیو اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، کہنے لگا، میں ابھی جاتا ہوں، پتا جی کو لے کر آتا ہوں، پھر سب اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی رام دیو اس کمرے سے باہر نکل گیا، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد رام دیو لوٹ آیا اور اس کے ساتھ اس کا باپ راجہ بھیم دیو بھی تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اپنی ماتا راج کمل کو مخاطب کر کے کہنے لگا، مجھے لشکرگاہ میں جانے کی ضرورت پیش ہی نہیں آئی، پتا جی راستے میں ہی مل گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی دونوں باپ بیٹا آگے بڑھ کر نشستوں پر بیٹھ گئے۔ اس موقع پر راج کمل نے کسی قدر پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے شوہر راجہ بھیم دیو کو مخاطب کیا، اس سے پہلے آپ نے لشکرگاہ میں کبھی اتنی دیر نہیں لگائی، دیکھیں کیا وقت ہو گیا ہے۔ بھیم دیو کچھ سنجیدہ اور پریشان تھا، اپنی رانی راج کمل کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، آج غیر معمولی حالات پیش آئے ہیں جن کی بنا پر مجھے لشکرگاہ میں دیر ہوئی ہے، میرے پاس تم لوگوں کے لیے ایک بری خبر بھی ہے۔ بھیم دیو کے ان الفاظ پر کمار دیوی، راج کمل اور رام دیو تینوں پریشان ہو گئے تھے، یہاں تک کہ بھیم دیو نے پھر کہنا شروع کیا، اس سے پہلے غزنی کا مسلمان سلطان شہاب الدین غوری ملتان اور اچ کو فتح کرنے کے بعد غزنی واپس چلا گیا تھا۔ حالانکہ جو اطلاعات مجھے ملی تھیں، جو آثار نمودار ہوئے تھے، ان کے مطابق اچ کو فتح کرنے کے بعد اس نے ہمارے علاقوں پر حملہ آور ہونا تھا، لیکن غزنی کے کچھ حالات کی وجہ سے اسے اپنے لشکر کے ساتھ واپس جانا پڑا۔ اب جو خبریں ملی ہیں ان کے مطابق ہم پر حملہ آور ہونے کے لیے شہاب الدین غوری اپنے علاقوں سے نکل کر ہندوستان میں داخل ہو چکا ہے اور اب وہ ہمارے علاقوں کا رخ کرے گا۔ مستقر میں مجھے اس لیے دیر ہو گئی کہ میں نے اپنے تیز رفتار قاصد قنوج اور بنارس کے راجہ جے چند، اجمیر کے راجہ پرتھوی راج اور دہلی کے راجہ گوبند رائے کی طرف روانہ کیے ہیں۔ انہیں ساری صورتحال سے آگاہ کیا ہے اور شہاب الدین غوری کے خلاف ان سے مدد طلب کی ہے۔ مجھے امید ہے شہاب الدین غوری کے ہم پر حملہ آور ہونے سے پہلے ہماری مدد کے لیے ان تینوں راجاؤں کی طرف سے لشکر پہنچ جائیں گے۔ جب ایسا ہوگا تب میرے خیال میں ہم شہاب الدین غوری کو اپنے علاقوں سے مار بھگانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ بھیم دیو جب خاموش ہوا تب راجکماری کمار دیوی بولی اور اپنے پتا کو مخاطب کر کے کہنے لگی، پتا جی، کیا ایسا ممکن نہیں کہ ہم صرف اپنے لشکری طاقت پر بھروسہ کرتے ہوئے شہاب الدین غوری کا مقابلہ کریں؟ کیا ہم اکیلے اس کا مقابلہ کر کے اسے شکست سے دوچار نہیں کر سکتے؟ کمار دیوی کے خاموش ہونے پر بھیم دیو نے کچھ سوچا، پھر دھیمے سے لہجے میں کہنے لگا، بیٹی، اس سے پہلے شہاب الدین غوری ملتان اور اچ کو فتح کر چکا ہے، اس لحاظ سے اس کے لشکریوں کے حوصلے بلند ہیں۔ ان حالات میں جب وہ ہمارے علاقوں پر حملہ آور ہوں گے
तो मुझे खदशा है कि मुल्तान और उच की तरह कहीं हमें भी शिकस्त ना दे जाए और हम अपने इलाकों से महरूम ना हो जाएं। यहाँ तक कहने के बाद भीमदेव रुका तो इंतहाई नापसंदीदगी का इजहार करते हुए राजकुमारी कुमार देवी कहने लगी, पिताजी, जहाँ तक मुल्तान का ताल्लुक है तो वहाँ के करामतियों को कोई शक नहीं कि शहाबुद्दीन गौरी ने शिकस्त दी थी और शिकस्त देकर मुल्तान पर कब्जा कर लिया था। लेकिन जहाँ तक उच का ताल्लुक है, यहाँ तो शहाबुद्दीन गौरी ने सियासत से काम लिया। अगर उच की रानी चंपानीर गद्दारी ना करती और अपने राजा दिलपत राय का काम तमाम करके शहरपनाह के दरवाजे मुसलमानों के लिए ना खोलती तो शहाबुद्दीन गौरी उच पर कैसे कब्जा कर सकता था। भीमदेव के चेहरे पर तल्ख सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। कहने लगा, बेटी, चंपानीर ने मुसलमानों के लिए शहरपनाह के दरवाजे खोलकर कोई बुरा काम नहीं किया। अगर वो राजा दिलपत राय का खात्मा करके शहर के दरवाजे मुसलमानों के लिए ना खोलती तब भी शहर मुसलमानों के हाथों फतह हो जाना था। बेटी, तुम्हें याद होगा, शहर से बाहर शहाबुद्दीन गौरी ने राजा दिलपत राय के लश्कर को बदतरीन शिकस्त दी थी और राजा शिकस्त उठाकर शहर में महसूर हो गया था। बल्कि उसकी शिकस्त की वजह से हमें भी काफी नुकसान उठाना पड़ा। उसकी मदद के लिए हमने जो लश्कर भेजा था उस पर भी शहाबुद्दीन गौरी के लश्कर के एक हिस्से ने शबखून मारा और हमारे अक्सर लश्करियों को मौत के घाट उतार दिया। बेटी, उच की रानी चंपानीर अगर सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी के लिए उच के दरवाजे ना भी खोलती तब भी उच शहर को मुसलमानों के हाथों फतह हो जाना था। मुल्तान को फतह करने और फिर उच शहर के नवाब में दिलपत राय के लश्कर को बदतरीन शिकस्त देने के बाद मुसलमानों के हौसले बुलंद हो चुके थे। दिलपत राय शहर में महसूर हो चुका था। मुसलमानों ने शहर की मुकम्मल तौर पर नाकाबंदी कर रखी थी। चंपानीर अगर चंद दिन तक शहरपनाह के दरवाजे ना खोलती तो दिलपत राय खुद मुसलमानों से सुलह करने पर मजबूर हो जाता, इसलिए कि शहर के अंदर खाने पीने की अशिया का कहत पड़ चुका था और मजबूरन दिलपत राय को ऐसा करना पड़ता। यहाँ तक कहने के बाद लम्हे भर के लिए रुका, कुछ सोचा, फिर बारी बारी अपनी रानी राजकमल और राजकुमारी कुमार देवी की तरफ देखते हुए कहने लगा, चंपानीर, उच की रानी और सोनकरन से मुताल्लिक भी मेरे पास एक खबर है। उनका अंजाम बहुत बुरा हो चुका है। भीमदेव के इन अल्फाज पर रानी राजकमल ने चौंकते हुए पूछ लिया, क्या हुआ उन दोनों माँ बेटी को? दुख का एक लंबा सांस लेते हुए भीमदेव कहने लगा, जैसा कि तुम दोनों को मालूम है कि चंपानीर ने अपनी राजकुमारी सोनकरन को सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी के हरम में दाखिल कर दिया था। दोनों मुसलमान हो गई थीं। सोनकरन को मुसलमान करने के बाद ही शहाबुद्दीन गौरी ने अपने हरम में दाखिल कर लिया था। वो उन दोनों माँ बेटी पर कोई ज्यादा एतमाद नहीं करता था, इसलिए कि शादी के चंद ही दिन बाद उसने दोनों माँ बेटी को गजनी भिजवा दिया। खुद अपने लश्कर के साथ उच में ही मुकीम रहा। वहां उन दोनों की इस्लामी तालीमात के मुताबिक तरबियत होती रही। इसके बाद अपने लश्कर के साथ शहाबुद्दीन गौरी भी गजनी चला गया। वहां चंद माह बाद चंपानीर इंतकाल कर गई और उसके मरने के चंद ही दिन बाद राजकुमारी सोनकरन भी अपनी माँ के दुख और गम में इस दुनिया से कूच कर गई। इस तरह इन दोनों माँ बेटी का खात्मा हो चुका है। भीमदेव जब खामोश हुआ तब कुमार देवी ने किसी कदर खुशी और इत्मीनान का इजहार करते हुए कहना शुरू किया, पिताजी, आपके चेहरे के तासुरात बताते हैं कि आप शहाबुद्दीन गौरी के हम पर हमलावर होने की वजह से फिक्रमंद और परेशान हैं। पिताजी, हम न मुल्तान के करामती हैं और न उच के राजा दिलपत राय जैसे हैं कि उसकी रानी अपने ही राजा से बेवफाई करते हुए मक्कारी का मुजाहिरा करके शहाबुद्दीन गौरी से मिल जाएगी। हम शहाबुद्दीन गौरी का डट कर मुकाबला करेंगे। पिताजी, कम अज कम मैं तो बेहद खुश हूँ, इसलिए कि मुझे इस जंग के दौरान अपना मकसूद हासिल करने का मौका मिल जाएगा। यहाँ तक कहने के बाद लम्हे भर के लिए कुमार देवी रुकी। इसके बाद फिर अपने पिता भीमदेव को मुखातिब करते हुए वो कह रही थी, पिताजी, मैं पहले से आपको बताए देती हूँ कि मैं मुसलमानों के खिलाफ जंग में हिस्सा लूंगी। मौके पर आप मुझे मना न कीजिएगा, वरना मैं आपकी बात नहीं मानूंगी। भीमदेव मुस्कुरा दिया, कहने लगा, बेटी, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, लेकिन मैं ये भी पसंद नहीं करूंगा कि तुम अपने लश्कर की अगली सफ़ों की तरफ जाओ। मैं तुम्हें सिर्फ यहाँ तक इजाज़त दे सकता हूँ कि अपने लश्कर के बीच में रहते हुए अपने लश्करियों का हौसला बढ़ाना। इस तरह जब लश्कर के बीच में रहकर अपने लश्करियों का हौसला बढ़ाओगी तो मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ हमारे लश्करी बेहतर कारगुजारी का मुजाहिरा करेंगे। जब उन्हें यह खबर होगी कि राजा अपने अहले खाना के साथ जंग में हिस्सा ले रहा है, तब उन्हें न सिर्फ इससे इत्मीनान और खुशी नसीब होगी, बल्कि उनके हौसले और वलवले भी बढ़ेंगे और वो यकीनी अंदाज में हमलावरों का मुकाबला कर पाएंगे। भीमदेव यहाँ तक कहने के बाद रुका, फिर चौंकने के अंदाज में राजकुमारी कुमार देवी की तरफ देखते हुए कहने लगा, बेटी, तुमने अपनी बातों में कहा था कि शहाबुद्दीन गौरी के हमलावर होने के बायस तुम अपना मकसूद हासिल करने में कामयाब हो जाओगी। मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा, क्या कहना चाहती हो? कुमार देवी के चेहरे पर बड़ी खुशगवार मुस्कुराहट नमूदार हुई। कहने लगी, पिताजी, ये साबित हो चुका है कि ऐबा शहाबुद्दीन गौरी का एक लश्करी है। जब शहाबुद्दीन गौरी यहाँ पर हमलावर होगा तब जाहिर है ऐबा भी उस लश्कर में शामिल होगा।
جنگ کے دوران میں اگر ایبا کا خاتمہ نہ کر سکی تو کم از کم اسے نقصان ضرور پہنچاؤں گی۔ پتا جی، میری زندگی کا مقصود اب یہی ہے کہ میں اسے اپنے ہاتھوں سے قتل کرواؤں گی۔ کمار دیوی کے خاموش ہونے پر بھیم دیو کسی قدر فکر مندی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا، بیٹی، میں تمہیں تمہارے ارادوں سے باز رہنے کی تلقین تو نہیں کروں گا، لیکن میں تمہیں یہ ضرور نصیحت کروں گا کہ جنگ کے دوران تم اکیلی ادھر ادھر مت ہونا، لشکر کے وسطی حصے میں رہنا۔ بیٹی، جہاں تم بے خطا نشانہ رکھتی ہو تو یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھنا کہ ایبا تم سے بھی بہتر انداز کا تیغ زن اور تیر انداز ہے۔ بھیم دیو رکا، پھر پہلے سے بھی زیادہ فکر گیر آواز میں کہنے لگا، بیٹی، میں تم سے یہ بھی کہوں گا کہ تم ایبا سے انتقام لینے کا ارادہ ترک کر دو، صرف اپنے لشکر میں رہتے ہوئے اپنے لشکریوں کا حوصلہ بڑھانا۔ بیٹی، ایبا سے انتقام لینے کے لیے تمہیں اپنے لشکر کی اگلی صفوں کی طرف جانا پڑے گا، جہاں شہاب الدین غوری کے لشکری جنگ میں مصروف ہوں گے۔ وہیں تم ایبا کو دیکھ سکتی ہو، اسے اپنا نشانہ، اپنا ہدف بنا سکتی ہو، لیکن میں تمہیں جنگ کے دوران اس حصے میں جانے کی اجازت نہیں دوں گا، اس لیے کہ وہاں نہ صرف تلواریں چل رہی ہوں گی، ڈھالیں ٹکرا رہی ہوں گی، فضا کے اندر بھالے اور تیر بھی تیر رہے ہوں گے، اور کسی بھی وقت کوئی ناقابل برداشت حادثہ پیش آ سکتا ہے جسے میں برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد بھیم دیو اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور کہنے لگا، اس موضوع پر بعد میں بھی گفتگو ہو سکتی ہے، بھوک لگی ہے، پہلے کھانا کھائیں۔ بھیم دیو کے اٹھنے کے بعد راج کنول اور رام دیو بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ آخر کمار دیوی بھی اپنی جگہ پر کھڑی ہو گئی۔ چاروں اس کمرے سے نکل گئے۔ سلطان شہاب الدین غوری اپنے لشکر کے ساتھ نہر والا کے نواح میں پہنچا تو نہر والا کا راجہ بھیم دیو اپنے لشکر کے ساتھ پہلے ہی نہر والا کے نواح میں کھلے میدانوں میں اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیے ہوئے تھا، گویا وہ وہیں سلطان شہاب الدین سے ٹکرانے کا عزم کیے ہوئے تھا۔ نہر والا کے نواح میں حالات شہاب الدین غوری کے کچھ خلاف دکھائی دے رہے تھے، اس لیے کہ نہر والا کے راجہ بھیم دیو نے اجمیر کے راجہ پرتھوی راج، قنوج کے راجہ جے چند اور دہلی کے راجہ گوبند رائے سے سلطان شہاب الدین کے خلاف مدد طلب کر لی تھی۔ گوبند رائے جو دہلی کا راجہ تھا وہ اجمیر کے راجہ پرتھوی راج کا بھائی بھی تھا۔ اب حالات کچھ اس طرح شہاب الدین غوری کے خلاف ہوئے تھے کہ ان تینوں راجاؤں نے بھیم دیو کی مدد کرنے کا یقین دلایا تھا۔ ساتھ ہی بھیم دیو کو یہ بھی پیغام بھیج دیا تھا کہ وہ اپنی طرف سے بھی سلطان شہاب الدین کے لشکر کی نقل و حرکت پر نگاہ رکھیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ شہاب الدین کی آمد سے پہلے نہر والا نہیں پہنچیں گے۔ اس طرح شہاب الدین کو شک ہو جائے گا کہ اجمیر، دہلی اور قنوج کے راجہ بھی نہر والا کے راجہ کی مدد کے لیے آ گئے ہیں۔ اس بنا پر وہ بھی تینوں چاروں قوتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے کوئی اہتمام کر لے گا۔ تینوں راجاؤں نے بھیم دیو کو یقین دلایا تھا کہ جس دن شہاب الدین غوری نہر والا کے نواح میں پہنچے گا اسی دن وہ بھی نہر والا کے نواح میں پہنچیں گے۔ جس وقت بھیم دیو کے ساتھ سلطان شہاب الدین غوری اپنی جنگ کی ابتدا کرے گا تو تینوں راجہ اپنے لشکروں کے ساتھ ادھر ادھر منڈلاتے رہیں گے اور پھر عین وقت پر شہاب الدین پر ضرب لگائیں گے اور اس کی فتح کی بجائے ناکامی کو یقینی بنا کر رکھ دیں گے۔ اب صورتحال یہ تھی کہ دونوں لشکر ایک دوسرے کے سامنے صف آرا تھے۔ بھیم دیو خوش تھا اس لیے کہ اسے پیغام مل چکا تھا کہ تینوں راجہ پہنچ چکے ہیں اور میدان جنگ سے ذرا فاصلے پر وہ سرگرداں ہیں تو کسی بھی وقت جنگ کے دوران شہاب الدین پر ضرب لگا سکتے ہیں۔ دوسری طرف شہاب الدین کو ابھی تک خبر نہ ہوئی تھی کہ بھیم دیو کی مدد کے لیے 3 مزید راجہ پہنچ چکے ہیں۔ اس کے مخبر کام کر رہے تھے، لیکن اجمیر، دہلی اور قنوج کے راجہ کچھ اس طرح گمنام راستوں سے ہوتے ہوئے وہاں پہنچے تھے کہ مخبروں کو خبر تک نہ ہونے پائی تھی۔ بھیم دیو اپنی جگہ مطمئن تھا، اس نے پہلے حملہ آور ہونے کا فیصلہ کر لیا تھا، لہٰذا اب دونوں لشکر اپنی صفیں درست کر چکے۔ تب بھیم دیو نے اپنے لشکر کو سکون دل کو آزردہ کر دینے والے سیل حرص و ہوس کی طرح آگے بڑھایا۔ اس کے بعد وہ شہاب الدین کے لشکر پر دلوں کو ویران کر دینے والی خاموش آتش سیال، ظلم کے گہرے اندھیروں اور وحشتوں کے رقص اور آندھیوں میں دروازوں پر دستک دینے والے تند جھونکوں کی یلغار اور خونی جذبات کے اندھیاؤں کی طرح حملہ آور ہوا۔ سلطان شہاب الدین نے بھی بھیم دیو پر ضرب لگانے کے لیے تکبیریں بلند کرتے ہوئے اپنے لشکریوں کو آگے بڑھنے کا حکم دیا تھا، اور یہ حکم ملتے ہی اس کے لشکری اس طرح آگے بڑھے جیسے کناروں سے باہر نکل کر بہنے والے دریاؤں کے امڑتے سیلاب اپنی کارروائی شروع کرتے ہیں۔ اس کے بعد سلطان شہاب الدین، اس کے سالار اور لشکری بھی بھیم دیو کے لشکر پر ضبط کے غلاف پھاڑ کر خد و خال بگاڑ دینے والے صحرائی گراؤز، ریت کے گرداب کھڑے کرتی رفتار کی کالی آندھیوں، آرزوؤں، امیدوں، خصلتوں اور تمناؤں کا خون کرتے غصے اور نفرت کی گرجتی کڑکتی برق کی طرح ٹوٹ پڑے تھے۔ دونوں طرف کے لشکری شور کی لہروں، پتھر کے نگر کی تیز آندھیوں، چیختے لمحوں کے جھکڑوں، زنگ آلود سوچوں اور وحشت بھری بے نام طلب کی تڑپ کی طرح ایک دوسرے کا خاتمہ کرنے کے لیے حملہ آور ہونے لگے تھے۔ میدان جنگ میں ظلم کی آندھیاں
जबर के झक्कड़, बग़्ज़ो अदावत के सरतान आफत जान बनते तासुब भरे ह्योले नाच उठे थे।